नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीईन व नाज़रीन, हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इलाने नबूवत के बाद जब मक्का वालों को कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू का पैगाम दिया, तो वही मक्का वाले जो आपको सादिक और अमीन कहते थे आपके खिलाफ हो गए। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 13 साला मक्की दौर ये तकालीफ से भरा हुआ है। मक्का वाले कभी हुजूर के रास्ते में कांटे बछाते थे, कभी हुजूर पर कूड़ा फेंकते थे, कभी हुजूर पर हालत नमाज में ओजरी रखते थे। लेकिन इन तमाम तकालीफ के बावजूद अल्लाह के नबी तौहीद का पैगाम देते रहे। जब मक्का वालों ने नाउज बिल्लाह हुजूर को कत्ल करने का प्रोग्राम बनाया, तो अल्लाह ताला ने अपने प्यारे महबूब को मक्का छोड़कर मदीना तैयबा हिजरत का हुक्म दिया। हिजरत की रात जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का छोड़ रहे थे, तो वादिये मक्का के ऊपर नजर दौड़ाई। मक्का शहर को खिताब किया, वल्लाहि इन्नके लअहब्बु अर्दिल्लाहि इलैया, अल्लाह की कसम है मक्का, तू रुए जमीन पर मुझे सबसे ज्यादा पसंद है। व इन्नके लअहब्बु अर्दिल्लाहि इलल्लाह, और अल्लाह की कसम इस रुए जमीन पर रब को तू सबसे ज्यादा पसंद है। वलौला अन्ना आहला के अखराजूनी मा खरज तो मिन के, ए मक्का, अगर मक्का वालों ने मुझे मक्का छोड़ने पे मजबूर ना किया होता, मैं कभी भी मक्का छोड़ के ना जाता। तो हिजरत की रात अल्लाह के नबी अकेले अपने रफीके यार हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो के साथ मक्का से रवाना होते हैं। कौन ये सोच सकता था कि जब आप अकेले अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो के साथ ये मक्का छोड़ रहे हैं, तो एक दिन आप फाते की हैसियत से इसी मक्का में दोबारा दाखिल होंगे। अल्लाह के नबी मदीना तैयबा गए। कुफ्फारे मक्का ने वहां भी हुजूर को चैन से ना बैठने दिया। जंगे बदर, जंगे ओहद, जंगे खंदक, जंगे खैबर, अल्लाह के नबी मुख्तलिफ गज़वात और जंगों में मसरूफ रहे। लेकिन फिर वो वक्त आ गया कि जब अल्लाह ताला ने अपने महबूब के लिए मक्का के दरवाजे खोल दिए। हिजरत के 8वें साल रमजानुल मुबारक जब आया, तो अल्लाह के नबी ने मदीना तैयबा और इर्द गिर्द की बस्तियों में पैगाम पहुंचा दिया, मन काना युमिनु बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर फलयहदुर रमदान बिल मदीना। वो इंसान जो अल्लाह पे ईमान रखता है, यौम आखिरत पे ईमान रखता है, वो इस रमजान में मदीना तैयबा हाजिर हो जाए। सहाबा किराम ने अल्लाह के नबी का जब ये पैगाम सुना, जौक दर जौक मदीना तैयबा हाजिर होने लगे। 10,000 का लश्कर जर्रार जब तैयार हो गया, 10 रमजानुल मुबारक को अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदीना तैयबा से रवाना होते हैं, और 20 रमजानुल मुबारक को अल्लाह के नबी जो अकेले हजरत सैयदना अबी बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो के साथ मक्का छोड़ के गए थे, आज
10,000 جانثاروں کے ساتھ ایک فاتح کی حیثیت سے مکہ میں داخل ہو رہے ہیں۔ اللہ کے نبی مکہ میں داخل ہوتے ہیں، کوئی جنگ نہیں ہوئی تھی، کوئی خون ریزی نہیں ہوئی تھی، جنگ و جدال نہیں ہوا تھا، بلکہ بڑے امن کے ساتھ اللہ کے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آج مکہ میں داخل ہو رہے ہیں۔ اللہ کے پیارے نبی اپنی اونٹنی پہ سوار تھے، یمنی چادر اللہ کے نبی نے اپنے سر کے اوپر امامہ کے طور پہ باندھی ہوئی تھی۔ قربان جاؤں وہ منظر کتنا سہانا ہوگا جب اللہ کے نبی خانہ کعبہ میں حاضر ہوئے ہوں گے، پھر اللہ کے گھر حاضر ہو کر اللہ کے حضور سجدہ ریز ہوئے ہوں گے۔ اللہ کے نبی نے نماز پڑھی، نوافل ادا کیے، وہ خانہ کعبہ جو اللہ کی عبادت کے لیے جد الانبیاء حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام اور حضرت سیدنا اسماعیل علیہ السلام نے بنایا تھا، آج 360 بتوں سے بھرا ہوا تھا۔ اللہ کے نبی کے ہاتھ میں چھڑی تھی، آپ اشارہ کرتے جاتے، وہ بت نیچے گرتے جاتے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زبان سے اعلان کرتے جاتے، جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا۔ آج حق آ گیا، باطل ختم ہو گیا۔ تو اللہ کے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام 20 رمضان المبارک 8 ہجری کو ایک فاتح کی حیثیت سے بڑی شان و شوکت کے ساتھ مکہ المکرمہ میں داخل ہوتے ہیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب خانہ کعبہ کو بتوں سے پاک کر لیا تو آج سارے کے سارے مکے والے اکٹھے ہیں۔ آج ان کو اپنی زندگی کے سارے کارنامے یاد آ رہے ہیں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، مکہ والو آج تمہیں پتا ہے میں تمہارے ساتھ کیا معاملہ کرنے والا ہوں۔ کہنے لگے نظن خیرن، ہم آپ سے بلائی کی امید رکھتے ہیں۔ نبی کریم و اخ کریم و ابن اخ کریم قد قدرتا۔ فرمایا آپ ایک کریم نبی ہیں، ایک کریم بائی ہیں، ایک کریم بائی کے بیٹے ہیں۔ آج آپ کو قدرت و اختیار ہے، جو بھی فیصلہ کریں گے ہم ماننے کے لیے تیار ہیں۔ تو حضور نے فرمایا، مکہ والو میں تمہارے ساتھ وہی کرنے والا ہوں جو میرے بھائی یوسف نے اپنے بھائیوں کے ساتھ کیا تھا۔ لا تثریب علیکم اليوم، آج کسی سے کوئی مواخذہ نہیں لیا جائے گا، جاؤ میں سب کو معاف کرتا ہوں۔ اذهبوا وانتم الطلقاء، میں نے تمہاری ساری غلطیوں کو معاف کر دیا، تمہاری ساری خطاؤں کو معاف کر دیا۔ اللہ کے نبی نے فاتح ہونے کے بعد، قدرت و اختیار ہونے کے بعد بھی مکہ والوں کی ساری خطاؤں کو معاف کر دیا تھا۔ اللہ کے نبی مکہ سے نکلے تھے صرف سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ، لیکن مکہ میں پھر داخل ہوتے ہیں تو 10,000 جانثار حضور کے ارد گرد ہوتے ہیں، اور اللہ کے نبی مکہ مکرمہ میں بغیر کسی جنگ کے، بغیر کسی خون ریزی کے داخل ہو جاتے ہیں۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین۔